अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जो सबक नंबर 1 था और वो मैंने बोर्ड पर हल किया था। फिर उसके बाद मैंने पावर डायरेक्टर के ज़रिए एडिटिंग की, जिसकी वजह से एडिटिंग ख़राब हो चुकी थी। उस पर मैं माज़रत करता हूँ। तो कल मैंने अइम्मा अरबा के बारे में लेक्चर दिया था। आज उसके साथ जो रिलेटेड जो चीज़ें हैं, जो उनकी मशहूर किताबें लिखी हुई हैं, जो उनके मशहूर कारनामे हैं, आज मैं वो ज़िक्र कर रहा हूँ और लेक्चर शुरू करता हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये सवालात आपके टीटी पेपर में भी आ सकते हैं, आपके एटी पेपर में भी आ सकते हैं और इसी तरह एसएस इस्लामियात लेक्चर इस्लामियात के टेस्ट में भी आ सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं शेखैन, ये 3 अल्फाज मैंने लिखे हैं। एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है शेखैन, इससे क्या मुराद है। दूसरा इस्तेमाल होता है तरफ़ैन, इससे क्या मुराद है। और तीसरा इस्तेमाल होता है साहिबैन, इससे क्या मुराद है। सबसे पहला लफ्ज़ शेखैन, ये इस्तेमाल होता है अक्सर किसके लिए। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है फ़िक़्ह में। बाद में मैं ये भी बयान करूँगा कि ये लफ्ज़ दो और किसी के लिए इस्तेमाल हो सकता है या नहीं। तो इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह दोनों के लिए शेखैन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इसका वजह तस्मिया किया है। वजह तस्मिया इसका ये है कि चूँकि ये दोनों इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा है, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह, तो उस्ताद के लिए शेख का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और ये शेखैन अरबी में तस्निया का सीगा है जो दो के लिए इस्तेमाल होता है। तो दोनों को जब इकट्ठा जिक्र किया जाए तो दोनों को शेखैन कहा जाता है। अच्छा, दूसरे लफ्ज़ की तरफ आते हैं तरफ़ैन। तरफ़ैन से कौन मुराद है। तरफ़ैन से मुराद है, जब भी तरफ़ैन का जिक्र आ जाए तो इससे मुराद होगा इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह। इसको वजह तस्मिया किया है। इनका वजह तस्मिया ये है कि इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह जब इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे तो उस वक़्त इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह उम्र में छोटे थे, तो इनको अपने सामने नहीं बल्कि एक तरफ बिठाते थे, इसलिए उन दोनों को तरफ़ैन कहा जाता है, यानी तरफ में बैठने वाला। तो चूँकि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद है, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो शागिर्द हैं, तो और दोनों एक दूसरे के तरफ में बैठे हैं, इसलिए दोनों को क्या कहा जाता है, तरफ़ैन कहा जाता है। तीसरे नंबर पर जो लफ्ज़ है और वो है साहिबैन। साहिबैन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है दो अशख़ास के लिए। कौन। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह। इनका वजह तस्मिया किया है। इनका वजह तस्मिया ये है कि उनके लिए साहिबैन का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल हो जाते हैं कि ये दोनों इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह, ये दोनों शागिर्द हैं इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के। और जब दोनों का नाम इकट्ठा जिक्र आ जाए तो नाम दोनों मुराद हो तो वहाँ साहिबैन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। साहिब का माना होता है साथी, क्योंकि दोनों क्लास फेलो भी हैं। और दोनों फैन का लफ्ज़ इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के लिए इस्तेमाल होता है। तो जब ये फ़िक़्ह में ज़िक्र आ जाए तो इन दोनों को फ़िक़्ह में, तो ये दोनों के लिए शेखैन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। यही शेखैन का लफ्ज़ अगर अहादीस में आ जाए, किस चीज़ में, अहादीस में, तो दोनों से कौन मुराद होगा, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का पूरा नाम है अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन बरदिज़बह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह का नाम है इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज निशापुरी रहमतुल्लाह अलैह। जब शेखैन का लफ्ज़ अहादीस में ज़िक्र आ जाए तो दोनों शेखैन से मुराद क्या होगा, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह। यही शेखैन से अगर शेखैन से मुराद खुलफ़ाए राशिदीन के साथ अगर आ जाए तो फिर इनसे कौन मुराद होंगे, हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जब दोनों का खुलफ़ाए राशिदीन में शेखैन का लफ्ज़ आ जाए
تو دونوں سے مراد ہوگا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو آپ نے کیا سوچنا ہے کہ جب پیپر میں آ جائے تو آپ کون سی مراد لیں گے؟ تو یاد رکھنا پیپر میں جب بھی آتا ہے تو یا یہ دو نام آتے ہیں پھر دو میں سے نہیں آتے، یا جب امام بخاری امام مسلم کا نام آتے تو پھر یہ دو نہیں آتے، جب ان کا ذکر آتے تو پھر یہ دونوں نہیں ہوتے۔ اسی وجہ سے یہ تینوں اس سے مراد ہو سکتے ہیں۔ شیخین سے مراد امام ابو یوسف، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام بخاری امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، احادیث میں اور خلفائے راشدین میں حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابھی شروع کرتے ہیں تھوڑا ان کی قربانیوں کی طرف اور ان کی کتابوں کی طرف۔ تو چلو سب سے پہلے شروع کرتے ہیں امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ۔ اس میں مس بھی کم ہو گیا، سیاہی بھی کم ہو گئی۔ اچھا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جب ان کو قاضی القضات کا عہدہ پیش ہوا تو کس نے پیش کیا تھا؟ یہ ابو منصور جعفر نے پیش کیا تھا، ابو منصور جعفر نے پیش کیا تھا۔ اس میں سیاہی بھی ختم ہو گئی۔ اچھا، ابو منصور جعفر نے اس کو قاضی القضات کا عہدہ پیش کیا تھا۔ جب ابو منصور جعفر نے اس کے لیے قاضی القضات کا عہدہ پیش کیا تو امام ابو حنیف رحمۃ اللہ علیہ نے قاضی القضات کا عہدہ ٹکرایا اور قبول نہیں کیا، جس کی وجہ سے اس ابو منصور جعفر نے اس کو جیل میں بھی ڈالا اور اسی جیل میں ہی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وفات ہو گئے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے مشہور کتاب کا نام جو ہے وہ ہے کتاب الآثار، یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اور ایک ہے مسند امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی ان کے مشہور کتاب میں شامل ہے۔ اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جب قاضی القضات کا عہدہ پیش کیا تو یہ کس نے پیش کیا تھا؟ یہ ہارون الرشید بادشاہ نے پیش کیا تھا۔ ہارون الرشید بادشاہ نے جب قاضی القضات کا عہدہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے لیے پیش کیا تو انہوں نے قاضی القضات کا عہدہ سنبھالا، اور اسی جگہ میں اس نے ایک کتاب بھی لکھی، کتاب الخراج کے نام سے ایک کتاب لکھی۔ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے مشہور کتاب ان کی یہ ہے کتاب الخراج، اکثر یہ پیپروں میں آتا رہتا ہے، کتاب الخراج، کتاب الخراج اس کا نام ہے۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور کتابیں، کل کتابیں ان کی 6 ہیں، 6 کتاب انہوں نے لکھی ہے۔ المبسوط بھی ہے، جامع صغیر بھی ہے، جامع کبیر بھی ہے، زیادات بھی ہے، سیر کبیر ہے، سیر صغیر ہے، لیکن اس میں سب سے مشہور کتاب جو ہے وہ ہے المبسوط۔ المبسوط کے نام سے جو ہے وہ سب سے زیادہ مشہور کتاب ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور کتاب جو ہے وہ ہے موطأ امام مالک، اور اس کا چونکہ مدینہ میں پیدا ہو چکے ہیں، مدینہ میں ہی وفات ہیں، اس کا جو مشہور لقب ہے وہ ہے دار الہجرت، جو اکثر پیپر میں آتا رہتا ہے، دار الہجرت کے نام سے ان کا لقب ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کل ہو چکا ہے، لیکن امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتاب جو ہے وہ ہے کتاب الام کے نام سے، جو بہت زیادہ مشہور ہو چکا ہے اور اکثر پیپر میں آتا رہتا ہے، وہ کتاب الام کے نام سے ہے۔ اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی قربانی یہ ہے کہ سب سے زیادہ ہمارے ائمہ میں جو تکالیف گزارے ہیں اور تکلیف دی گئی ہے وہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو دی گئی ہیں خلق قرآن کے بارے میں، جب اس نے قرآن مجید کو مخلوق نہیں قرار دیا تو اسی وجہ سے سب سے زیادہ ان کو تکلیف دی گئی ہے۔ اور اس کی مشہور کتاب جو ہے وہ مسند امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کی مشہور کتاب احادیث کے بارے میں ہے، اور دوسرا کتاب کتاب العمل، اور تیسرا کتاب کتاب المسائل۔ آج کی ویڈیو یہاں تک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔